अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो टॉपिक तो बहुत अगर मैं कहूँ कि बहुत बड़ा टॉपिक है। इस वीडियो में उसको पूरा करना, छोटी सी जो हम शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं इसमें पूरा करना तो बिल्कुल नामुमकिन है, लेकिन आम लोगों के लिए जो बड़ी बड़ी बातें हैं सिर्फ वो हम डिस्कस करेंगे। आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो है कोलेस्ट्रॉल, जो एक ज़रूरी टॉपिक है इस हवाले से कि अक्सर लोगों को ये पता नहीं होता कि कोलेस्ट्रॉल हमने कब चेक कराना है, इसका इलाज कब करवाना है हमने, और इसकी कितनी किस्में हैं। तो इसमें हम ज़रूरी जो बड़ी बड़ी बातें हैं उस पर हम डिस्कस करेंगे। कोलेस्ट्रॉल तो एक जो सबसे ज़रूरी बात यह है कि हर शख्स को जब उसकी उम्र 20 साल से बढ़ जाए तो उसको 5 साल में एक दफ़ा अपना टोटल लिपिड प्रोफाइल कराना चाहिए। यहाँ पर मैंने अक्सर लोगों को देखा है कि वो सिर्फ कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट कराते हैं। सिर्फ कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट ना आपकी बीमारी बता सकता है और ना ही ये आपको इलाज का जो है इलाज की इंडिकेशंस दे सकता है कि सिर्फ कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट करके आपने इलाज कराना है या आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है। ये जो हम लफ्ज़ कोलेस्ट्रॉल इस्तेमाल करते हैं हमारी डॉक्टरी की ज़ुबान में इसको कोलेस्ट्रॉल नहीं कहते हैं, इसको कहते हैं डिसलिपिडीमिया। कोलेस्ट्रॉल जो है डिसलिपिडीमिया का एक अंसर है, इसके और भी मुख्तलिफ अंसर है। ये 7-8 चीज़ों से बना हुआ है। ये जो टोटल कोलेस्ट्रॉल है ये एक चीज़ का नाम नहीं है, जैसे टेस्ट में आप करते हैं कि आपको बता दिया जाता है कि आपका कोलेस्ट्रॉल इतना है। इसके अंदर 4-5 किस्में हैं। इन सब का मजमुआ जो होता है उसको आप कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। हम पूरे मजमुए के टेस्ट नहीं कराते, पूरे मजमुए के टेस्ट का नाम होता है लिपिड प्रोफाइल। हम जो है सिर्फ कोलेस्ट्रॉल देखते हैं, हमें ये नहीं पता होता कि इसमें जो ये मजमुआ है उसमें कौन सा कोलेस्ट्रॉल, किस किस्म का कोलेस्ट्रॉल कितना बढ़ा हुआ है, क्योंकि सारे कोलेस्ट्रॉल बुरे नहीं होते हैं, ना हर कोलेस्ट्रॉल का आपने इलाज कराना होता है। इसमें जो ज़रूरी कोलेस्ट्रॉल है जिसको हम एलडीएल कहते हैं, हमारी डॉक्टरी में जो सबसे ख़तरनाक कोलेस्ट्रॉल है वो एलडीएल है। हम लिपिड प्रोफाइल इसलिए कराते हैं कि कोलेस्ट्रॉल के अंदर जो एलडीएल वाला हिस्सा है वो कितना बढ़ा हुआ है और उसके मुताबिक फिर हम मरीज़ का इलाज कराते हैं और उसका टारगेट रखते हैं कि ये वाला एलडीएल वाला जो हिस्सा है कोलेस्ट्रॉल का, इसको हमने कितना नीचे रखना है। तो सबसे ज़रूरी आपने 5 साल में एक दफ़ा कोलेस्ट्रॉल लाजमी चेक कराना है। कोलेस्ट्रॉल का मकसद ये है कि आपने उसके सारे जितने भी अक़साम हैं लिपिड प्रोफाइल में, उसके कौन कौन से अक़साम है, एलडीएल है और एचडीएल है, वीएलडीएल है, ट्राइग्लिसराइड है, टोटल कोलेस्ट्रॉल है, नॉन एचडीएल है। आसान लफ्ज़ों में आपने अपना एलडीएल लाजमी देखना है, सबसे ज़रूरी एलडीएल, उसके बाद फिर आपने अपना ट्राइग्लिसराइड, उसके बाद आपने अपना एचडीएल लाजमी देखना है। ये तो एक मुख्तसर सी गुफ्तगू हो गई कि आपने सिर्फ कोलेस्ट्रॉल चेक नहीं कराना, ना उस पर आपने इलाज स्टार्ट करना है, ना वो आपको फैसला दे सकता है। अच्छा, दूसरी बात, इसमें जो अच्छा कोलेस्ट्रॉल है उसको एचडीएल कहते हैं, इसलिए हम एचडीएल को की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो एचडीएल अच्छा कोलेस्ट्रॉल है। अभी आप सिर्फ कोलेस्ट्रॉल कराएंगे, आपको ये पता नहीं है ये एचडीएल की वजह से बढ़ा है, किस किस्म की वजह से ये बढ़ा है, तो इसलिए हर किस्म को देखना ज़रूरी है। अच्छा, कुछ ऐसे मरीज़ होते हैं उसमें बग़ैर कोलेस्ट्रॉल चेक किए आपने कोलेस्ट्रॉल का इलाज शुरू कराना है। कौन से मरीज़? हर मरीज़ जिसको हार्ट अटैक हो जाए, जिसका दिल कमज़ोर हो, जिसको कोई फालज का मसला हो, या जिसकी पैरों के शरियानों में बंदिश का मसला हो, ऐसे मरीज़ों को बग़ैर कोलेस्ट्रॉल का टेस्ट कराए आपने कोलेस्ट्रॉल का इलाज पूरी ज़िंदगी, ऐसे मरीज़ों को कोलेस्ट्रॉल का इलाज पूरी ज़िंदगी लेना है, पहली बात। दूसरी बात, और वो शख्स जिसको शुगर है और उसकी उम्र 40 साल से बढ़ गई है, तो ऐसे शख्स को बग़ैर कोलेस्ट्रॉल चेक कराए, अगर उसका कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल भी है, कोलेस्ट्रॉल मतलब उसका जो एलडीएल वाला हिस्सा है वो नॉर्मल है, रेंज से नॉर्मल है, ठीक है, तब भी उसको कोलेस्ट्रॉल जो ये चर्बी वाला या कोलेस्ट्रॉल वाला इलाज है वो पूरी लाइफ उसने लेना है, शुगर हो और उम्र 40 से ऊपर। और तीसरे कौन से अफराद? और वो अफराद
جن کا LDL 190 سے اوپر ہو، انہوں نے ڈائریکٹ جو ہے کولیسٹرول کی دوائیاں سٹارٹ کرنی ہے. جو ایک عام سی بات ہے، اکثر لوگ جن کی عمر 45 سے اوپر ہوتی ہے ان کو شوگر بھی نہیں ہوتا، لیکن وہ کسی جگہ اپنا لپڈ پروفائل کروا کے آ جاتے ہیں. ان کا تھوڑا LDL اوپر نیچے ہوتا ہے، لوگ کولیسٹرول کی ٹریٹمنٹ سٹارٹ کر دیتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ کو یہ جو مخصوص چیزیں میں نے بتائی، دل کا اٹیک نہیں ہوا، دل کمزور نہیں ہے، آپ کو فالج نہیں ہوا، آپ کو شوگر بھی نہیں، لیکن آپ نے کولیسٹرول کا ٹیسٹ کرایا اور آپ کا LDL جو ہے وہ تھوڑا اوپر آیا، تو کیا آپ نے کولیسٹرول کا علاج کرانا ہے؟ نہیں. اس کے لیے ہم نے بہت سی اپنے ڈاکٹری میں اس کی اپنی سکورنگ کرتے ہیں. ACVD سکورنگ ہوتی ہے. اس سکور میں ایک خاص لیول ہے، اس میں ہم آپ سگریٹ پیتے یا نہیں پیتے، آپ کا وزن کتنا ہے، آپ کی عمر، آپ مرد ہیں یا عورت ہے، یہ ساری چیزیں اس میں دیکھی جاتی ہے. صرف LDL ہم پھر نہیں دیکھتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں. اس کے بعد ایک رینج ہے، اس رینج کو ہم دیکھتے ہیں. اس کے بعد آپ کو کولیسٹرول کا علاج سٹارٹ کراتے ہیں. اس پر میں زیادہ زور کیوں دے رہا ہوں؟ اس لیے دے رہا ہوں کیونکہ اگر آپ نے بغیر کسی انڈیکیشن کے، آپ کو انڈیکیشن نہیں ہے لیکن آپ نے کولیسٹرول جو ہے اس کی پراپر لپڈ پروفائل آپ نے نہیں کرایا، صرف کولیسٹرول کا ٹیسٹ کیا، آپ نے کولیسٹرول کی دوائیاں سٹارٹ کر دی. دوائیاں تو بہت اچھی ہیں، لیکن غیر ضروری جب آپ نے سٹارٹ کی، اس کی اپنے نقصانات بھی ہے کولیسٹرول کی دوائیوں کے. اور دوسرا جو سب سے ضروری چیز، اگر آپ نے کبھی چھوڑا تو یہ سپرنگ کی طرح واپس اٹھے گا اور یہ پہلے سے زیادہ آئے گا. کولیسٹرول آپ کا جو LDL والا حصہ ہے، جو بیکار کولیسٹرول ہے، وہ ایک دم سے سپرنگ کی طرح اچھلے گا اور آپ کے یہ جتنے بھی کولیسٹرول کے جو فریگمنٹس ہیں یہ واپس پہلے سے زیادہ کی رینج میں آ جائیں گے. تو کب سٹارٹ کرانا ہے، یہ بڑا ایک اساس وہ ہے. صرف کولیسٹرول پر یا کسی جگہ ٹیسٹ کرا کے اگر آپ کو یہ جو 5-6 میں نے چیزیں بتائی یہ نہیں ہیں، اور آپ نے پراپر کیلکولیشن نہیں کی ہے، اور پراپر آپ نے ایک انڈیکیشن کے بغیر کولیسٹرول کی دوائیاں سٹارٹ کر دیں، تو پھر آپ کو جاری رکھنی پڑیں گی. اور اس کے مضر اثرات کو بھی پھر آپ نے دیکھنا ہے اور اس کو چھوڑنا بھی نہیں ہے. ایک چیز، اگر کولیسٹرول آپ کا نارمل ہے، کچھ لوگ ایک الگ وہ میں بتا رہا ہوں، کولیسٹرول آپ کا نارمل ہے، LDL بھی آپ کا ٹھیک ہے، آپ کو شوگر بھی نہیں ہے، کوئی اٹیک کا مسئلہ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، صرف ٹرائیگلیسرائڈ آپ کا بڑھا ہے. ٹرائیگلیسرائڈ، اکثر لوگ ہوتے ہیں کہ میرا ٹرائیگلیسرائڈ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے، تو وہ جو ہے کچھ خاص قسم کی ٹرائیگلیسرائڈ کی میڈیسنز آتی ہیں وہ سٹارٹ کر دیتے ہیں. ٹرائیگلیسرائڈ جب بڑھ جائے تو ڈائریکٹ، اگین میں بتا رہا ہوں، اگر یہ 500 سے نہیں بڑھا تو آپ نے ڈائریکٹ جو ہے علاج سٹارٹ نہیں کرانا، کیونکہ ٹرائیگلیسرائڈ اکثر اور دوائیاں لینے کی وجہ سے بڑھتا ہے. کسی کو اگر گردوں کی تھوڑی تکلیف ہو، یا کوئی جو ہے ایموپیتھک کی دوائیاں کسی نے لی ہو، یا وہ بلڈ پریشر کے لیے کچھ دوائیاں استعمال کر رہا ہے، یا کنٹراسیپٹیوز جو فیمیلز ہوتی ہیں وہ کنٹراسیپٹیوز لیتی ہے، یا وہ جو ہے ان کا وزن بہت زیادہ ہے، تو یہ ساری چیزیں ٹرائیگلیسرائڈ بڑھاتی ہے. پھر آپ نے ٹرائیگلیسرائڈ کی دوائی نہیں لینی ہے، آپ نے وزن کم کرنا ہے، آپ نے شوگر والی چیزیں کم کرنی ہے، آپ نے واکس بڑھانا ہے. اگر آپ یہ چیزیں کم نہیں کریں گے، یا جو گولیاں آپ لے رہے ہیں اس سے ٹرائیگلیسرائڈ بڑھائے، ان کو آپ سٹاپ نہیں کریں گے، آپ کو ٹرائیگلیسرائڈ جو ہے وہ نیچے نہیں آئے گا. آپ نے سب سے پہلے یہ چیزیں دیکھنی ہیں. یہ چیزیں اگر آپ کی نارمل ہے، آپ کوئی دوائیں بھی نہیں لے رہے ہیں، وزن بھی آپ کا ٹھیک ہے، آپ شوگر کا استعمال بھی زیادہ نہیں کرتے، آپ کا واک بھی ٹھیک ہے، یہ چیزیں ساری ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر ڈیسیژن لینا ہے کہ آپ کو ٹرائیگلیسرائڈ کی جو ہے ٹریٹمنٹ سٹارٹ کرانی ہے یا نہیں. تو آج یہ ایک مجموعی، جیسے میں نے پہلے بتایا، یہ ایک بہت بڑا ٹاپک ہے. صرف ایک چیدہ جو اس پر نکتے تھے اس کو میں نے ڈسکس کرنا مناسب سمجھا. بہت بہت شکریہ.